फकत निगाह से होता है फैसला दिल का, ना हो निगाह में शोखी तो दिल बरी क्या है। मुल्क पर तो कोई भी हुकूमत कर सकता है, पर दिलों पर हुकूमत करना बहुत मुश्किल काम है, और मुश्किल काम करना कप्तान की आदत है। 1.5 साल से एक जोकर इस मुल्क की सिर्फ इमलाक पर हुकूमत कर रहा है। चंद दिलों में इसकी इज्जत बाकी थी, वो भी इस कदर इन हिमाक से बूट पॉलिश करते देख कर खत्म हो गई है। ये वो जोकर है जिसके आने से कौम ने सिर्फ खसारा बर्दाश्त किया है। आज चीनी 150 रुपए किलो हो गई है, और शहबाज साहब अवाम को जापान की तरक्की की कहानियां सुना रहे हैं। खान की तरह इस शख्स की कभी इतनी जुर्रत नहीं हुई कि चीनी माफिया के खिलाफ एक्शन ले। कैसे एक्शन लेता? इस इंसान में इतनी हिम्मत कहाँ है कि किसी माफिया से टक्कर ले सके? वो खान था जिसने अपनी अवाम की खातिर जहांगीर तरीन जैसे बड़े चीनी माफिया की छुट्टी करा दी। आज मुसल्लतशुदा जोकर जापान के लोगों के रवैये की बात सुनाकर कह रहा है ऐसी होती हैं कौमें, और इस तरह कौमें तरक्की करती हैं। हालांकि शहबाज शरीफ को तो किसी कौम की तबाही कैसे होती है इस पर लेक्चर देने चाहिए। शहबाज शरीफ को इस पर लेक्चर देना चाहिए कि कौमें बर्बाद कैसे होती हैं। जब कौमें 6% पर तरक्की की सीढ़ी चढ़ रही हो तो कौमों के पैरों तले से सीढ़ी कैसे खींची जाती है? 6% से तरक्की की शरह -29 पर कैसे जाती है, ये बताना चाहिए। उल्टा शहबाज शरीफ जू की आवाजें निकाल निकाल कर हाजरीन के ज़ौक़ का इम्तिहान ले रहे हैं। हाजरीन अपनी हंसी रोक कर जोकर आजम की बात पर तालियां बजाकर डा दे रहे। वैसे तकरीब में मौजूद लोग बड़े मुनाफिक हैं। शहबाज शरीफ की हरकतों पर इन्हें हंसी आनी चाहिए। वो एक जोकर नुमा शख्स से जापान की कामयाबी की कहानियां सुन रहे हैं। क्या शहबाज शरीफ ने इन्हें बताया कि जापानियों में कभी ऐसे करप्ट हुक्मरान नहीं मुसल्लत हुए जो अपने मुल्क से डॉलर जहाज भर भर कर बाहर के मुल्कों में ले जाएं? जापान के हुक्मरानों के एवन फील्ड और लंदन के महंगे तरीन इलाकों में फ्लैट्स नहीं है। जापान पर करप्ट हुक्मरान हुकूमत नहीं कर रहे, इसलिए जापान तरक्की कर गया है। वो तरक्की उनकी ही रहेगी, आपके नाम नहीं लग जाएगी। जापान की एक फैक्ट्री में लोग काम करते हुए हड़ताल करते हुए काम भी कर रहे हैं, तो इन्हें पता है कि इनके हुक्मरान इतनी इखलाक की जुर्रत जरूर रखते हैं कि इनके मुतालबात मान लिए जाएंगे। इनको मुतालबात मनवाने के लिए काम छोड़कर सड़कों पर नहीं आना पड़ेगा। सारा मामला अमन अमान से हल हो जाएगा, क्योंकि जापान के हुक्मरान और फैक्ट्री के मालिक इतने जाहिल नहीं है जितने आप लोग जाहिल हैं कि एहतजाज करने वालों को सरों में गोलियां मरवा दें। अवाम की बहुत बड़ी तादाद को टोला बोलकर उनकी अहमियत को कम करने की कोशिश करें। जापान ने सिर्फ अपनी अवाम की वजह से नहीं बल्कि इनके हुक्मरानों और ब्यूरोक्रेसी की वजह से भी तरक्की की है। जापान पर आप जैसे जालिम सफाक बेहिस लोगों की हुकूमत नहीं है, न रियासत वहाँ इंसानों के हुकूक गजब करने की कोशिश करती है। आप लोगों ने अपने बच्चों को पढ़ाने की बजाय दुश्मन के बच्चों को इतना पढ़ा दिया है कि इंडिया ने चांद पर भेजे गए मिशन चंद्रयान को लॉन्च कर दिया, जबकि पाकिस्तान में सबसे मकबूल जमात को कुचल कर 2 खानदानों की तीसरी नस्ल को लॉन्च करने की तैयारी की जा रही है, और पूरी ताकत से की जा रही। खुदारा होश करें और इस मुल्क का सोचें। पाकिस्तानी भारत से परेशान ना हो। अनकरीब हम अपने झंडे का डंडा इतना लंबा कर देंगे कि वो चांद तक पहुंच जाएगा, हिसाब बराबर हो जाएगा। निगरान हुकूमत किसी तरह भी आपका सर शर्मिंदगी से झुकने नहीं देगी। शहबाज शरीफ का काम बस यही है, जोकरों जैसी आवाजें निकालना। जनाब को अपना मनसब तक याद नहीं रहता। प्राइम मिनिस्टर कहता है मशीनें चल रही थी, काम हो रहा था, हू की आवाजें आ रही थी, साथ आवाजें निकाल भी रहा है। यानी जोकरपन की इंतहा हो गई है। इसे जापान इतना पसंद है तो वहाँ ही चला जाए। मगर मसला ये है ना कि कोई इस जोकर को अपने मुल्क में नहीं रखेगा। मैं एक दफा जापान गया, ये 80 की दहाई की बात थी, तो मुझे एक फैक्ट्री में लेके गए, तो मैंने देखा देखें ये कौमें इस तरह बनती है। मैंने देखा कि आवाज आ रही इस तरह और फिर बंद हो जाए, फिर मैं चंद कदम आगे चलूं फिर आवाज आए इस तरह। मैं बड़ा हैरान सा हुआ, मशीनें चल रही थी, काम हो रहा था। जब तीसरी मरतबा चीन जापान वाले तो करप्शन और किक बैग्स पर गोली मार देते हैं, फांसी की सजा दे देते हैं। ये तो बस हमारा मुल्क है जहाँ चोरों और करप्टों को वजारते उज़्मा दी जाती है। शहबाज और इसका चोर भाई मुंह से जू की आवाज निकालकर जल्दी जल्दी मुल्क का पैसा चोरी करते हैं। लोग समझते हैं कि दोनों भाई काम कर रहे हैं, लेकिन असल में ये पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर ले जा रहे होते हैं। लोग जू सुनते रहते हैं। दूसरे मुल्क में जू का मतलब तरक्की, हमारे मुल्क में जू का मतलब ठगी है। दुनिया इनके चोरी के किस्से सुना सुना कर थक गई है। इन लोगों को फिर भी शर्म नहीं, न इनकी करप्शन में कोई कमी आई है। मुफ्त आटा स्कीम और मुफ्त लैपटॉप स्कीम में करप्शन की कहानियां चल रही हैं। वैसे भी जोकर आजम जोकरपन करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता। अफसोस की बात यह है कि ये हमारे मुल्क की सरबराही करता है दुनिया के सामने। हर कोई शहबाज शरीफ साहब की तरह जोकर नहीं बन सकता। इमरान खान की एक बात की कीमत नून लीग और PDM की तमाम सियासत पर भारी है। सदीक जान ने ट्वीट किया है कि इमरान खान का नून लीग को थका थका कर मारने का फैसला। थके हुओं को क्या थकाना, खान घुमा घुमा कर दे रहा है। इनके
کان کے نیچے، ان کو صرف زو کی ہی آواز سنائی دے رہی ہے۔ تم ظلم کی جتنی حدیں پار کرو گے، قوم عمران خان سے محبت کی اس سے کئی گنا زیادہ حدیں کراس کرے گی۔ جو کر تمہارے سارے ظلموں کی داستان لوگوں کے دلوں پر درج ہے، لوگ چاہ کر بھی معاف نہیں کریں گے۔ جوکر اعظم کے بھائی نواز شریف نے دبنگ اعلان کیا ہے کہ چاہے میں لندن میں اکیلا ہی رہ جاؤں، انگلینڈ نہیں چھوڑوں گا۔ جو شخص اپنے بھائی کی حکومت میں وطن واپس نہیں آیا، اس سے یہ قوم کیا توقع رکھ سکتی ہے؟ سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ محب وطن دانا قسم کے لوگوں نے اس نالائق ترین حکومت کو مشورہ دیا ہے کہ جس سمت سر پٹ دوڑے ہو اس کی کوئی منزل نہیں۔ 95% پاکستانیوں کے دلوں میں نفرت کے الاؤ جلا کر کبھی بھی سکھ اور عزت کی نیند نہیں پا سکو گے۔ سوشل میڈیا پر جو درگت بن رہی ہے، اس میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اسے کسی طرح بھی زور زبردستی کے ساتھ روکنا ممکن نہیں ہے۔ یا تو عوامی رائے کے سامنے سرنگو کر کے اس ذلت سے نکلا جا سکتا ہے، یا پھر اصلی چوروں اور ملک لوٹنے والے لٹیروں پر مشتمل پی ڈی ایم کی گردنیں بھی دبوچ کر ان سے برآمدگیاں کر کے عوامی غم و غصے کی شدت میں کمی لانے کی کوشش کی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان مشوروں پر غور کر کے درست حکمت عملی اپنا کر کوئی بلائی کا رستہ اختیار کیا جاتا ہے یا تباہی و بربادی کی راہ اختیار کی جاتی ہے۔ ان مشوروں کی کچھ نہ کچھ خبریں پی ڈی ایم اور نواز شریف کو معلوم ہو چکی ہیں، اور یہ کرپٹ مافیا اپنے پلان بی اور سی کے بارے میں سوچ بچار کر رہے ہیں، جو انتہائی خطرناک اور نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ یہ اگر کامیاب ہو گئے تو پاکستان اور پاکستانیوں کی بربادی ہوگی، اور اگر ناکام ہوئے تو ان کو خود ملیا میٹ ہونا ہوگا۔ آئندہ چند روز میں فیصلہ ہو جائے گا کہ اکتوبر نومبر میں انتخابات ہونا ہے یا کچھ اور ہونا ہے۔ پی ڈی ایم بھی اب اسی کشمکش میں ہے، اور محب وطن پاکستانی اللہ کی بے آواز لاٹھی کے منتظر ہیں کہ کب ملک کی لٹیروں کے سروں پر پڑتی ہے۔ لگتا ہے نواز شریف کو مخبری ہو چکی ہے کہ ان کی جانوں کو خطرہ ہے۔ نواز شریف اور مریم صفدر میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو قتل کروا کر قتل کا مقدمہ عمران خان پر ڈالا جا سکتا ہے، اور ہمدردی کا ووٹ شہباز شریف حاصل کر کے اگلا وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ اس لیے نواز شریف اور مریم صفدر پاکستان آنے سے گریزاں ہیں۔ یہ بات سبی کاظمی نے کی ہے۔ اللہ کی شان ہے کہ اس امپورٹڈ دور حکومت میں نجم سیٹھی نے رمیز راجہ کے خلاف سازش کی، راتوں رات پی سی بی پر قبضہ کیا، رمیز راجہ کو سامان تک نہیں اٹھانے دیا گیا، پھر ان کو کمنٹری پینل سے دور کرنے کی بھی کوشش کی۔ آج سری لنکا سیریز کے لیے رمیز راجہ واپس کمنٹری پینل میں آگے ہیں، اور نجم سیٹھی صاحب کہیں نظر نہیں آ رہے۔ غیر متعلقہ لوگوں نے اپنے ذاتی مفادات کی خاطر کرکٹ کو نقصان پہنچایا، قومی ہیروز کی تذلیل کی، قابض مافیا گمنامی میں چلا گیا ہے۔ کرکٹ ہیروز پھر واپس آ گئے ہیں۔ واتو عزو منتشا واتو ذلو منتشا۔ خواجہ آصف کی دم پر جانے کس نے پاؤں رکھ دیا؟ کہتا ہے جن لوگوں نے پی ٹی آئی کی حکومت میں اسمبلی میں آ کر ممبرز کو بریفنگ دی اور افغانستان سے ٹی ٹی پی کو پاکستان لا کر بسانے کے فوائد بتائے اور پھر ہزاروں کو لے آئے، وہ لوگ آج روزانہ شہید ہونے والوں کے وارثوں کو بھی کچھ بتائیں۔ یہی لوگ تھے جنہوں نے 2018 میں عمران خان کا پروڈکٹ لانچ کیا، اور اس پروڈکٹ نے قوم کو 9 مئی کا منحوس دن دکھایا، اور پھر 4 سال یہ گارنٹی کیا کہ وطن عزیز ہر لحاظ تباہی کا شکار ہو جائے۔ اللہ شہداء کے خون کے صدقے اس پاک سرزمین کی حفاظت فرمائی۔ خواجہ آصف کو کب سے اجازت مل گئی کہ جب اس کا دل چاہے وہ ریاست مخالف بیانیاں ٹویٹ کر دے اور پوری ریاست ستو پی کر سوتی رہے؟ اس مٹی سے بنے پتلے میں اتنی جان کہاں سے آ گئی کہ یہ کھلے عام فوج کو بدنام کرنے کے لیے اپنا ٹویٹر ہینڈل استعمال کر رہا ہے، اور اسے کوئی کچھ کہنے والا نہیں ہے؟ کیا خواجہ رنگ باز کا بیان 9 مئی کو شہیدوں کے مجسمے جلانے سے کم خطرناک ہے؟ نہیں، بلکہ یہ زیادہ خطرناک ہے۔ کیا ہوا؟ کیا کوئی مطالبہ نہیں مانا جا رہا؟ اسی لیے خواجہ تڑپ رہا ہے اور خان کی آڑ میں ریاست پر حملے کر رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کو بھی سندھ میں الوداع کہنے کی تیاریاں ہیں۔ ان کی آئندہ سندھ حکومت بھی خطرے میں ہے، حالانکہ پیپلز پارٹی اگلی وفاقی حکومت کے چکر میں تھی۔ بلاول زرداری صاحب 12 میں سے 7 امریکی دوروں کے بعد بہت پر امید تھے۔ آخر گزشتہ 1.5 سال وہ مسلسل غیر ملکی دوروں میں مصروف رہے تھے، لیکن سب الٹ گیا، صاف انکار ہوا ہے۔ دل رکھنے کے لیے بھی کوئی آس امید نہیں دلائی گئی۔ زرداری صاحب اپنی زندگی میں بیٹے کو شیروانی پہنے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھاتے دیکھنا چاہتے تھے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا، اور آئندہ کے لیے صوبائی حکومت بھی خطرے میں پڑ گئی ہے۔ وقت بدلتے کچھ زیادہ دیر نہیں لگتی۔ مریم اورنگزیب نے بھی شگوفہ چھوڑ دیا ہے کہ صحافیوں نے پی ٹی آئی کے 4 سالوں میں سینسرشپ دیکھی، جبکہ ہمارے دور میں تو سینسرشپ کا نام و نشان تک نہیں۔ کسی صحافی پر کوئی پرچہ، نہ کوئی مقدمہ، نہ پیمرا پابندیاں، نہ چینل بندش۔ کوئی صحافی ملک سے نہیں بھاگا۔ ارشد شریف کینیا سیر کرنے گیا تھا، اور اعظم چودھری نے تو اپنی مرضی سے پی ٹی وی چھوڑا۔ ہمارا دور تو صحافیوں کے لیے کسی جنت سے کم نہیں۔ ٹھیک کہہ رہی ہے رنگ باز۔ معید پیرزادہ اور صابر شاکر تو ہنی مون منانے ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں۔ عمران ریاض 63 دنوں سے چھپن چھپائی کھیل رہا ہے۔ سمیع ابراہیم اپنی مرضی سے اغوا ہوا تھا۔ ارشد